नमाज। मुअज़्ज़िज़ सामईन किराम, आज की वीडियो में मैं आप लोग के साथ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक हदीस पाक शेयर करने वाला हूँ, बयान करने वाला हूँ। तमाम अहले मुस्लिम से यही दरख्वास्त है कि इस हदीस पाक को तवज्जो के साथ सुनिए, क्योंकि इसके सुनने और देखने में हमारी इंतहाई ज़्यादा कामयाबी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अफ़ज़ल नमाज वो है जिसमें लंबी लंबी रकातें हों। मुजाहिद कहते हैं कि हक़ ताला शानुहु की इरशाद क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, और नमाज में कड़े रहो अल्लाह के सामने मुअद्दिब। इस आयत में रकू भी दाखिल है और खुशू भी, और लंबी रकात होना भी, और आँखों को पस्त करना, बाजू को झुकाना यानी अकड़ के खड़ा न होना, और अल्लाह से डरना भी शामिल है। कि लफ्ज़ क़ुनूत में जिसका इस आयत में हुक्म दिया गया, ये सब चीज़ें दाखिल है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम में से जब कोई शख्स नमाज को खड़ा होता था तो अल्लाह ताला से डरता था, इस बात से कि इधर उधर देखें या सजदा में जाते हुए कंकरियों को लुट पुलट करें। अरब में सफ़ों की जगह कंकरियाँ बिछाई जाती है, या किसी लगो चीज़ में मशगूल हो, या दिल में किसी दुनियावी चीज़ का ख्याल लाए। हाँ, भूल के ख्याल आ गया हो तो दूसरी बात है। फ़ायदे में शेख साहब लिखते हैं, क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन की तफसीर में मुख्तलिफ़ इरशादात वारिद हुए हैं। एक ये भी है कि क़ानितीन के मानी चुपचाप के हैं। इब्तिदाई ज़माना में नमाज में बात करना, सलाम का जवाब देना वग़ैरह वग़ैरह उमूर जायज़ थे, मगर जब ये आयत शरीफा नाजिल हुई तो नमाज में बात करना नाजायज़ हो गया। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मुझे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का आदी बना रखा था कि जब मैं हाज़िर हूँ तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में मशगूल हो, मैं सलाम करता, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब देते। एक मरतबा मैं हाज़िर हुआ, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में मशगूल थे, मैंने हस्ब आदत सलाम किया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब नहीं दिया। मुझे सख्त फ़िक्र हुआ। सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम को हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर वक्त फ़िक्र रहता था कि शायद मेरे बारे में अल्लाह जल्ल शानुहु की यहाँ से कोई इताब नाजिल हुआ हो। नए व पुराने ख़यालात ने मुझे घेर लिया। तरह तरह की ख़यालात उसके दिल में आते थे कि क्या हो चुका होगा, क्यों इसने सलाम का जवाब नहीं दिया। पुरानी बातें सोचता था कि शायद फ़लाँ बात पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ हो गए हों, शायद फ़लानी बात हो गई हो। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेर लिया तो इरशाद फरमाया कि हक़ ताला शानुहु अपने अहकाम में जो चाहते हैं तब्दीली फरमाते हैं। हक़ ताला शानुहु ने नमाज में बोलने की मुमानअत फरमा दी और ये आयत तिलावत फरमाई, और फिर इरशाद फरमाया कि नमाज में अल्लाह के ज़िक्र, उसकी तस्बीह, उसकी हम्द व सना के सिवा बात करना जायज़ नहीं। मुआविया बिन हकम सुलमी कहते हैं कि जब मैं मदीना तय्यबा मुसलमान होने के लिए हाज़िर हुआ तो मुझे बहुत सी चीज़ें सिखाई गई। मिन जुमला इनके ये भी था कि जब कोई चीखे और अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो उसके जवाब में यरहमुकल्लाह कहना चाहिए। चूँकि नई तालीम थी, उस वक्त तक ये भी मालूम न था कि नमाज में न कहना चाहिए। एक साहिब को नमाज में चीख आई, मैंने जवाब में यरहमुकल्लाह कहा। आसपास के लोगों ने मुझे तंबीह के तौर पर घूरा। मुझे उस वक्त तक ये भी मालूम न था कि नमाज में बोलना जायज़ नहीं, इसलिए मैंने कहा कि हाय अफसोस तुम्हें किया हुआ कि मुझे कड़वी कड़वी निगाहों से घूरते हो। मुझे इशारा से उन लोगों ने चुप करा दिया। मेरी समझ में तो आया नहीं, मगर मैं चुप हो गया। जब नमाज ख़त्म हो चुकी तो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान न मुझे मारा, न डांटा, न बुरा भला कहा, बल्कि ये इरशाद फरमाया कि नमाज में बात करना जायज़ नहीं। नमाज तस्बीह व तकबीर व क़िरात क़ुरआन ही का मौका है। खुदा की कसम, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा शफ़ीक़ उस्ताद रहमदिल न मैंने पहले देखा न बाद में।
اور نہ کبھی ہوگا۔ دوسری تفسیر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ قانتین کے معنی خاشعین کے ہیں، یعنی خشوع سے نماز پڑھنے والے۔ اس کے موافق مجاہد یہ نقل کرتے ہیں جو اوپر ذکر کیا گیا کہ یہ سب چیزیں خشوع میں داخل ہے، یعنی لمبی لمبی رکعات کا ہونا اور خشوع حضور سے پڑھنا، نگاہ کو نیچے رکھنا، اللہ تعالیٰ سے ڈرنا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ابتداء میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم رات کو نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو اپنے آپ کو رسی سے باندھ لیا کرتے کہ نیند کے غلبہ سے گر نہ جائیں۔ اس پر طٰہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی نازل ہوئی، اور یہ تو مضمون کئی حدیثوں میں آیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنی طویل رکعات کیا کرتے تھے کہ کڑے کڑے پاؤں پر ورم آ جاتا تھا۔ اگرچہ ہم لوگوں پر شفقت کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرما دیا کہ جس قدر تحمل اور نباہ ہو سکے اتنی محنت کرنا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ تحمل سے زیادہ بار اٹھانے کی وجہ سے بالکل ہی جاتا رہے۔ چنانچہ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عورت نے بھی اسی طرح رسی میں اپنے کو باندھنا شروع کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا، مگر اتنی بات ضرور ہے کہ تحمل کے بعد جتنی لمبی نماز ہوگی اتنی ہی بہتر اور افضل ہوگی۔ آخر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنی لمبی نماز پڑھنا کہ پاؤں مبارک پر ورم آ جاتا تھا، کوئی بات تو رکھتا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم عرض بھی کرتے کہ سورہ فتح میں آپ کی مغفرت کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے فرما لیا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرماتے کہ پھر میں شکر گزار بندہ کیوں نہ بنوں۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے تو آپ کے سینہ مبارک سے رونے کی آواز سانس رکنے کی وجہ سے ایسی مسلسل آتی تھی جیسا چھکی کی آواز ہوتی ہے۔ ایک دوسری حدیث میں آیا ہے کہ ایسی آواز ہوتی تھی جیسا کہ ہنڈیاں کے پکنے کی آواز ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بدر کی لڑائی میں میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ ایک درخت کے نیچے کھڑی نماز پڑھ رہے تھے اور رو رہے تھے کہ اسی حالت میں صبح فرما دی۔ متعدد احادیث میں ارشاد ہے کہ حق تعالی شانہ چند آدمیوں سے بے حد خوش ہوتے ہیں، من جملہ ان کے وہ شخص ہے جو سردی کی رات میں نرم بستر پر لحاف میں لپٹا ہوا لیٹا ہو اور خوبصورت دل میں جگہ کرنے والی بیوی پاس لیٹی ہو اور پھر تہجد کے لیے اٹھے اور نماز میں مشغول ہو جائے۔ حق تعالی شانہ اس شخص سے بہت ہی خوش ہوتے ہیں۔ تعجب فرماتے ہیں باوجود عالم الغیب ہونے کے فرشتوں سے فخر کے طور پر دریافت فرماتے ہیں کہ اس بندہ کو کس بات نے مجبور کیا کہ اس طرح کھڑا ہو گیا۔ فرشتے عرض کرتے ہیں کہ آپ کے لطف و عطایا کی امید نے اور آپ کے عتاب کے خوف نے۔ ارشاد ہوتا ہے کہ اچھا، جس چیز کی اس نے مجھ سے امید رکھی وہ میں نے عطا کی، اور جس چیز کا اس کو خوف ہے اس سے امن بخشا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کسی بندہ کو کوئی عطا اللہ کی طرف سے اس سے بہتر نہیں دی گئی کہ اس کو 2 رکعت نماز کی توفیق عطا ہو جائے۔ ہم کسی چیزوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، لیکن یہاں پر ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کس چیز کے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ جل شانہ کی اس عطا سے کوئی اور عطا بڑھ کر نہیں ہے کہ 2 رکعت نماز کی توفیق عطا کر دیں۔ یہی عطا سب سے بڑھ کر ہے، یعنی 2 رکعت نماز پڑھنا یہ دنیا کے سب چیزوں سے بڑھ کر ہے۔ اللہ جل شانہ تمام مسلمانوں کو نماز کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔